ज्यादातरीन वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो हासिल करने के लिए घंटी के बटन को दबाएं। शुक्रिया। तो मैं नमाज की में पढ़े सा इतनी जमात को और तरावें दी नमाज है। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे को उस्ताद ने दू सिपारे कुरान पाक दे याद कराया ने कारी उबैदुल्ला साहब जेरे के मदरसे मखजन उम दे अंदर पढ़ने दे हन और ओ हन शागिर्द कारी अब्दुल मालिक साहब दे कारी अब्दुल मालिक साहब ते कारी अब्दुल खालिक साहब एडू भिरा हन सहारनपुर दे हन और बड़े उच्चे कुर्रा विच हन कारी उबैदुल्ला साहब ने कारी अब्दुल मालिक साहब दे शागिर्द ते दू सिपारे में को याद कराए ने जैसा तकबीर आखी मुकब्बिर ने तो हज़रत सी रहमतुल्लाह सरकी में को इशारा फरमाया ये इशारा मुसल ने जो की तरह मेरे अंदर जितनी वो खौफ वो खतर है सारे दे सारा खत्म थी गया। मैं कोई पता नहीं लगा जो पिछू मियाँ मैं जी खैर मोहम्मद साहब खड़न पिछू उस्ताद खड़न अलहमदिल्ला तवज्जो तो थी गई हुनै दी हज़रत सानी सी राम तो ये इशारा अपने हाथ मुबारक नाल फरमाया ने मेरे दिल के अंदर जितना खौफ खतर है इमामत का सारा खत्म दिया असल तो तवज्जो ही उन्हें बुजुर्ग और ये तवज्जोहात बुजुर्ग ने हो दे इंसान कामयाब थे बगैर ए कोई इंसान अपने सिर ते कोई कामयाब नहीं थी सकता चाहे वड्डे को वड्डा ही बंदा क्यों ना बाकी दिया के लंगर दा मामला है कि हजरत सानी सी रहमतुल्लाह अलैह और वड्डे हजरत रहमतुल्लाह अलैह मैं हुण तकरीर करण दा मुनासिब कि नहीं मैं सिर्फ वाकिया से सुना देना कि वड्डे हजरत रहमतुल्लाह अलैह दे दौर दे अंदर एक इख्तलाफ चलियाई खानदान दे अंदर खानदानी मुख्तसर है कि जायदाद दे बारे दे विच और हजरत दी जायदाद क्या है कोई ना पैसा आते ना कोई ज्यादा जमीन है हजरत सानी सी रहमतुल्लाह अलैह को सज्जो ने फरमायो ने कि तेरा ही दे बारे दे अंदर क्या मशवरा है कल्ला सज्जो ने हजरत सानी सी रहमतुल्लाह अलैह को फरमाया तेरा ही दे अंदर क्या मशवरा है मैं जवाब दितो मैं जवाब हजरत ने मेरे को कहना दस्याना दसें ध्यान कि ए मैं जवाब दितो पर मेरे के मैं जवाब दे करी थे भला मैं अर्ज की थी कि हजरत ए मेरा अहमकाना जवाब है बकाया असर मेरा जवाब है कि तुसा मेरे वास्ते एक दिल जमीन दा ना छोड़ वनो सिर्फ राजी थी ते वनो बस मेरे को यही काफी ए हजरत सानी सी रहमतुल्लाह अलैह जान बचपन आई कोई वड्डी उम्र का ना है ते ए जेरी खूबियां होंदे ओ अल्लाह दे तरफों दे इंसान दे अपने अंदर अंदर कहनी होंदियां मैं तो उन्हें दे एहसानात उन्हें दे वालदैन दे एहसानात मैंने ला सकता इो जवाब दितो ने जो मेरे की तेह के दिल जमीन दा ना छोड़ वनो ते तुसा मेरे उते राजी रहो हजरत वड्डे रहमतुल्लाह अलैह हंजू मुबारक आ गया ते ना घेन ते फरमाया फलाना मेरी लू लू तुसे दुते ठर दिए लू लू ये अल्फाज वाल हजरत सानी साहिब रहमतुल्लाह दा जमाना 45 साल दा है अपने अपनी जिंदगी के अंदर जो जायदाद है एक सरकारी तौर जमीन मिलिया हन आबाई जमीन थोड़ी है तले वाले इलाके के अंदर हजरत ने मलिक अल्लाह दिता मिसण होता हा और अब्दुर्रहमान खान कुरई होता हा अपने हिने दा बाल हा आकिल खान दा कुरई दा बाल हा उन्हें दे जिम्मे लातो ने उन्हें सारी जमीन शरी लिहाज नाल बेवा का हिस्सा बेवा का कढ़ियों ने लाली हवा साहबा मौल अबैदुल्ला सिंह दीदी बालड़ी उन्हें दा हिस्सा वो कढ़ियों ने बकाया मियाँ जहीर उल्लाह साहब छोटे हैं दूजे मियाँ रशीद अहमद साहब हैं तीजे हजरत सही हैं इन्हें दी शरी लिहाज नाल जायदाद तकसीम थी कि हजरत दे बाद वाल हजरत सानी सही रहमतुल्लाह अपनी जिंदगी के अंदर जितनी जायदाद है जमीन दी सारी पाले देना और धीरे देना शरी लिहाज नाल मुंतकिल फरमा चुके ने अपनी जिंदगी दे विच अल्हम्दुलिल्लाह कोई झगड़ा कहना पिया ही ना कोई इख्तलाफ पिया हा ये लंगर खाना जितना है हजरत वालिद रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी जमीन बकाया दे जिथू उन्होंने मुतालबा किया उन्हें को राजी कर छोड़े ने ये लंगर खाने किते वक्त फरमा गए हैं कहीं दे अंदर मेरे पुत्र दा बेदा कहीं दा ही हिस्सा कहीं ना हो से ऐसा लंका दे अबू तवली हूं दे कब्जे दे अंदर ए हजरत अपना वाले साहब रहमतुल्लाह अलैह नहीं में किया वाल वाले साहब दा दौर जे रही अल्हम्दुलिल्लाह 35-36 सारा दौर है हजरत इंतकाल दे बाद ए भिरा मौजूद बैठे जे 6-6 एकड़ जमीन हम दी भिरावे को
اور ترے ترے ایکڑ ہم دی ایک بھین ہے سری ہوں شرعی لحاظ نال زمین سارے دے سپرد کر دی چھوڑ کوج زمین ترے ترے ڈوڈو ایکڑ بھی ایڈو ہم دی او بھی ساری بھیراویں اور بھینی دے سپرد کر دی چھوڑ کوئی الحمدللہ آج تک اسیرہ بھیراویں دا جائیداد دے بارے دے اندر کوئی اختلاف نہیں تھا اور ناگیت انشاءاللہ تھی سی وڈے حضرت رحمت اللہ علیہ ہون یا ثانی حضرت رحمت اللہ یاسر والد پر رحمت اللہ علیہ انہیں نے لنگر دا پیسہ لنگر تے کم لاتے جماعت تے کم لاتے اپنے تعمیرات تے اور اپنے زیورات دے خاندان تے سونے اور چاندی تے الحمدللہ انہیں نے خرچ نہیں کیتا اسیری جتنی زیور ہوندائی ایک تولہ ڈیڑھ تولہ دو تولے ایک تقریباً اتنے کوئی کہنی بندہ گیا چاہے اگلے دی نکاح تھے اسیرے اپنے پوترے دا میاں محمود دے بال دا ان دے اندر شاید ایک ڈیڑھ تولہ ہی سونے دا بھی کہنا ہے مکان آتی ہے جڑے صحیح ہوندے مکان ڈٹھے ہوئے لنگر خانہ یہ ہے کھاون پیون جماعت دے خدمت دے پیسہ لگدا رہ گیا الحمدللہ انہوں نے ذاتی جائیداد کوئی ہی نہیں بڑھائی اتے میرے واسطے دعا کرے جو میں کوئی اللہ تعالی ہونے دے نقش قدم تے ٹورن دی توفیق عطا فرمائے اجر جماعت دے نال خدا واسطے دا تعلق الحمدللہ کریں چندے کیتے کریں تعاون کیتے کہیں دی اگو اپیل نہیں سے کیتی چاہے لکھو گا روپے بھی لگ ویندے سے کوئی فکر کہہ نہیں ہوتا لنگر دے اندر ہن جتنے مہمان رہے گن الحمدللہ سے کوئی ذری فکر ہی نہیں رہا روٹی مانی دا مہمان ٹکاون دا پرلا دیرا جدا ہے اے دیرا جدا ہے مسجد جدا ہے مدرسہ الحمدللہ میں وسیع بڑھوائے کوئی ایسے کوئی پریشانی کوئی نہیں جو بھی ایسے کوئی پریشانی ہوئے بھیرا اپنے جہی دین میری اولاد میرے اپنے جہی دے بچے انہیں کو میں نہ پوترے کو نہ روہترے کو نہ اپنے بالے کو لنگر دے درمیان دے اندر کوئی شے میں نے نہیں دیتی حالانکہ والد صاحب نے میرے کو مالک ہی بڑھا دیتا لیکن اپنی بالے کو چاہے ڈوہترے ہیں پوترے ہیں سب کچھ مگر انہیں کو میں لنگر خانے دے اندر آج تک نہیں کوئی شے نہیں ملتی سوائی دے وہ اپنے گھرے دے اندر میاں زبیر صاحب دا اپنا گھر ہے میری گھر علی دی زمین ہے اتھا دیتی آسے میانی صاحب کو میانی صاحب کو نوں کی دھی مولی عبدالرحمن دے موقع تھے مولی عبدالرحمن صاحب کو نوں گھنتے سیدہ تبادلہ کی تو سے یہ بالے دے جہیں جرم ہونے زمین دے اندر میری اپنی گھر والی دے حصے دے جیری زمین اتو اساں نے مکان انہاں کو بڑا سادے مکان الحمدللہ وڈے کوٹھیاں کوئی نہیں تے بہرحال اگے دے سو دعا کیتی رہ جو میں تقریر لمبی چوڑی کرے نہ کہنی اے بھرا میں نے دتے اے میں کو قبول ہے سمجھو ہے باقی رہا جو انشاءاللہ جہاں تک تھی سکے میرا بگاڑ خاندان دے کہیں فرد دے نال ہے وی کر چاہے کوئی میرا کہیں دے نال کوئی نہ اندر والے نال نہ باہر والے نال نہ جماعت والے نال میرا کہیں دے نال جھگڑا الحمدللہ نہ تھے نہ تھی سے اللہ انشاءاللہ باقی یہ جو بھئی دعا میرے کی دیکھی رہ جو استقامت دی کہ اللہ تعالی استقامت دے میں آتے بیا ہے جو بھی خدمت دی اللہ تعالی جی میں توفیق دیتی ہے نہیں میں توفیق تھی دی رہے والد صاحب الحمدللہ دادا صاحب سائیں رحمت اللہ علیہ جتنی تھی سکیے میں نے انہیں دی فرما برداری کیتی ہے میاں ریاض صاحب کو پتہ ہے سارے بھیراوے کو پتہ ہے جو والد صاحب میں